نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعلني وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. इनसे can start करें हम email किए मैंने साथ. Yes, at number 133 अजान की आवाज आ रही है. आज अजान इतनी क्लियर हो रही है. रोज क्यों नहीं आवाज आती है ऐसे. चलो इंशाल्लाह हम स्टार्ट करते हैं. आई थिंक ये दूसरी अजान हो रही है. वसारिउ इला मगफिरत मिन रब्बिकुम, और भागो मगफिरत की तरफ, अपने रब की तरफ से दौड़ो. दौड़ो का मतलब क्या है कि तेजी करो. मगफिरत हासिल करने में अल्लाह ताला की देर मत करो, जल्दी करो. कोई गुनाह हो जाए तो मगफिरत हासिल करने में जल्दी करो, तो उसकी तरफ हमेशा दौड़ कर जाओ, भाग कर जाओ. सुस्ती नहीं होनी चाहिए इस चीज में कि जी कल माफी मांग लेंगे या परसों माफी मांग लेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए. तो अपने रब की तरफ जाओ, अपने रब की तरफ दौड़ो. अपने रब की मगफिरत की तरफ दौड़ो. व जन्नतिन, और जन्नत की तरफ. किसकी तरफ दौड़ो? जन्नत की तरफ दौड़ो. तो इतनी बड़ी मोटिवेशन जहाँ पर दी जा रही है और इतना बड़ा इनाम दिया जा रहा है. पॉइंट टू बी नोटेड यहाँ पर ये है कि गज़वा उहद की जो डिटेल्स हमें हिस्ट्री में मिलती हैं, सीरत की बुक्स में मिलती हैं, मगाजी में मिलती हैं, हदीस की किताबों में मिलती हैं, उसमें हम कभी भी ये पॉइंट्स ऐड नहीं कर सकते. ये पॉइंट्स, ये वादा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ही कर सकते हैं अपनी तरफ से. इवन हम अल्लाह की तरफ से ये वादा नहीं कर सकते. तो ये नसीहत, ये खसूसन जंग ओहद के लोगों के लिए है ना ये. और इसको हम इन जनरली डेफिनेटली सबके लिए लेंगे और अपने लिए भी इसमें से लेसन्स लेंगे. लेकिन स्पेसिफिकली अगर देखा जाए, हमेशा स्पेसिफिक ऑडियंस को ना ज़हन में रखा करें कि आयत में स्पेसिफिक किस ऑडियंस से बात हो रही है, और फिर उस आयत का जनरल मीनिंग और जनरल ऑडियंस हम सब उसको भी माइंड में रखा करें. ये दोनों कॉन्टेक्स्ट जहन में रख कर फिर आयत को पढ़ा करें और समझा करें. तो उन सबको, उनकी कितनी डिफिकल्ट सिचुएशन थी जिसमें कि अल्लाह ताला उन्हें ये मोटिवेशन दे रहे हैं. और किसकी तरफ आओ? जन्नत की तरफ आओ. अर्दुहस समावात वल अर्दु, जिसकी जो वसअत है वो आसमानों और जमीन के बराबर है. वो इद्दत लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए तैयार की गई है. तो जो लोग तकवा इख्तियार करेंगे, गुनाहों से बच बच के जिंदगी गुजारेंगे, उनके लिए जन्नत तैयार की गई है. हम में कितने ज्यादा वो लोग होते हैं जो गुनाह भी कर रहे होते हैं, कह रहे होते हैं कि कोई मसला नहीं है, खैर है. अब इतनी इतनी बात पे तो अल्लाह ताला ने कुछ नहीं कहना. ये कह रहे होते हैं कि हाँ, मैं नमाज तो मैं पढ़ती हूँ ना, अगर मैं रोजे नहीं रखती या कोई भी चीज वो नहीं करती तो कोई मसला नहीं है, नमाज तो पढ़ती हूँ ना, तो अल्लाह ताला माफ करने वाले हैं. ऐसे बहुत सारे लोग हैं. यहाँ पर तकवा की बात हो रही है. तकवा का मतलब है कि हर गुनाह से बचने वाले लोग, हर तरह के गुनाह से हर वक्त दामन बचा बचा के जाने वाले लोग. अब जब रास्ते में हमें कहीं कीचड़ नजर आता है तो हम ऐसा तो नहीं करते कि यहाँ से कीचड़ नजर आया तो इधर से मैं अपने आप को बचा लूं, अगले ही गली में जो कीचड़ है वो मैं अपने ऊपर लगने दूं, खैर है उससे कुछ नहीं होता. फिर उससे आगे कोई गंदगी वगैरह है, उससे मैं अपना दामन बचा लूं, और फिर उससे आगे थोड़ा सा फिर से कीचड़ है तो उससे मैं
खैर है, कोई मसला नहीं, वो लगता रहे। ऐसा होता है? कभी नहीं होता। हम अपने आप को जब गंदगी से बचाते हैं, 100% बचाते हैं। जो तकवा क्या है कि एक जंगल में से, एक रास्ते में से गुजर रहे हैं। पगडंडी है, एक रास्ता है, आप समझे, एक गली है जंगल की, और झाड़ियां ही झाड़ियां हैं। झाड़ियां होती है ना, वो घास होती है, घास में तिनके तिनकों वाली सख्त सख्त सी झाड़ियां उगी हुई होती हैं, जो कपड़ों में चुभ रही होती है, जो कपड़ों में लग जाती है। तो हम पूरी उस पगडंडी से ना ऐसे ही गुजरेंगे कि हम अपनी कमीज को ना बचाएंगे, पकड़ के आगे को जाएंगे कि इस पे कोई एक कांटा भी ना लगे। और जब मैं इस पगडंडी को क्रॉस करके मंजिल तक पहुंच जाऊं ना अपनी, तो मेरा दामन 100% साफ हो, एक कांटा भी ना लगा हो, मेरे कपड़ों को कुछ भी ना हुआ हो। तो ऐसा तो नहीं हम करते कि चलो यहाँ से 2 कांटे लग जाएं, 4 वहां से लग जाएं, और 10 से मैं बच जाऊं, 14-15 लग जाएं, कुछ नहीं होता, कोई मसला नहीं। ऐसा तो हम कभी भी नहीं करते। तो इसी तरह तकवा की मिसाल है। तकवा भी यही है कि अपने दामन को, अब आप समझे, आपने अपना दामन पकड़ा हुआ है और हर जगह गुनाह बिखरे हुए हैं, ऐसे हम दुनिया की जिंदगी से गुजर रहे होते हैं। और हर जगह से गुजरते हुए अब हम अपने दामन को बचा बचा के गुजर रहे हैं कि इधर से ना मुझे कोई गुनाह जुड़ जाए मेरे साथ, इधर से ना जुड़ जाए, फला गुनाह में ना मैं इन्वॉल्व हो जाऊं, नेक्स्ट गुनाह में ना मैं इन्वॉल्व हो जाऊं। और आजकल हमारे मोबाइल्स की वजह से बहुत सारे गुनाहों में इन्वॉल्व होना आसान भी हो गया, बहुत ही इजी हो गया, एक्सेसिबल हो गया। सोशल मीडिया के थ्रू म्यूजिक वगैरह में या गलत चीजें देखने में बहुत ज्यादा ईज हो गई है गुनाह में पड़ने की। और इसके अलावा फिर बड़े बड़े गुनाह जो हम नमाजें नहीं लोग पढ़ रहे, एटसेट्रा, बहुत कुछ, लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, नाराज होते रहते हैं, हर वक्त नाराज है, वगैरह वगैरह। तो ये सारा कुछ क्या है? ये सारा कुछ बेसिकली, इसमें से अगर हम यही करें कि जी कुछ नहीं होता, ये मैं गुनाह कर लूं कुछ नहीं होता, और बाकियों से बच जाओ, तो प्रैक्टिकली ये अकल के ही खिलाफ है। ऐसा होना नहीं चाहिए, ठीक है? तो दिस इज ऑल्सो अगेंस्ट द डेफिनेशन ऑफ तकवा। तकवा की जो डेफिनेशन है वो मैंने आपको समझा दी। मुसलसल दामन बचा के चलना है, मंजिल तक पहुंचना है। मंजिल क्या है? जन्नत है। जब तक जन्नत तक पहुंच नहीं जाते, अपने दामन को ऐसे बचाना है कि एक भी धब्बा ना लगे, ठीक है, दिल में एक भी धब्बा ना लगे। अल्लजीना, वो लोग जो के, कौन लोग, किन लोगों की बात हो रही है? पिछली आयत कहाँ पे एंड हुई थी? मुत्तकीन पे। तो जन्नत तैयार की गई है मुत्तकीन के लिए, वो लोग, अब यहाँ पर ना मुत्तकीन की मजीद खूबियां बताई जा रही हैं कि मुत्तकीन में ये खूबियां होती हैं। वो लोग जो क्या करते हैं, युनफिकूना, खर्च करते हैं, फिर सर्राई व दर्राई, सर्राई तकलीफों में, व दर्राई और तंगी में। तो सॉरी, सर्राई आसूदगी में, खुशियों में, खुशी में, और दर्राई तकलीफों में, तंगी में। तो जो खर्च करते हैं जो लोग, खुशी गमी में, दोनों में ये लोग खर्च कर रहे होते हैं। तो हमने सूरतुल बकरा के स्टार्ट में भी मुत्तकीन की क्वालिटीज पढ़ी थी ना, अलिफ लाम मीम दालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन, ठीक है, अल्लजीना। वहां से हमने अल्लजीना युमिनून बिल गैबि व युकीमून अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। तो वहां पे भी हमने क्या पढ़ा था? उनकी क्वालिटीज में पढ़ा था, व मिम्मा रज़क़नाहुम, और उसको जो रिस्क दिया हमने जो उन्हें, उसमें से वो क्या करते हैं? वो खर्च करते हैं। तो ये खर्च करना, ये मुत्तकीन की एक कॉन्टिन्यूस क्वालिटी है, जिससे कि वो पीछे नहीं हटते। तो सर्राई व दर्राई मतलब कि जब हाथ खुला होता है ना, आसूदगी में, खुशी में का मतलब क्या है कि जब हाथ खुला है, कुशादा है, और आराम से खर्च कर सकते हैं, हालात अच्छे हैं। व दर्राई, और तकलीफ है, तंगी है, हाथ तंग है। यहाँ पे हाथ की तंगी और आसूदगी की बेसिकली बात हो रही है, कुशादगी की और तंगी की बात हो रही है कि पैसा है और कभी पैसा नहीं है, हर हाल में खर्च कर रहे हैं। अच्छा, इसमें अक्सर मैंने देखा है गरीब लोग समझ रहे होते हैं कि हमें, हमने तो ये काम नहीं करना, हमने तो इन्फाक फी सबीलिल्लाह नहीं करना, हमें तो अल्लाह ने लेने वाला बनाया है, देने वाला हमारे तो हालात ही नहीं है कि हम दें किसी को, ठीक है। ये एटीट्यूड होता है बहुत सारे लोगों का।
اور بہت سارے لوگوں کو نا مانگنے کی اتنی عادت پڑ چکی ہوتی ہے نا، حالانکہ ان کا ہاؤس ہولڈ ایوریج ہوتا ہے، ایسے حالات نہیں ہوتے کہ مانگے بغیر گزارا ہی نہیں ہو سکتا، جیسے بہت ساری کام والیاں بھی ایسے کرتی ہیں، مانگے بغیر ان کا کچھ جو وہ کما رہی ہوتی ہے اچھا خاصا نہیں کہنا چاہیے، نارمل لائف سٹائل ان کا یعنی گزارا چل رہا ہوتا ہے، کھانا پینا وغیرہ حالات چل رہے ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کو مانگنے کی اتنی عادت ہوئی ہوتی ہے کہ وہ بہت زیادہ مانگتے ہیں۔ تو جو لوگ اس طرح مانگتے ہیں ہر وقت، ان کو میں نے دیکھا کہ دینے میں، اور وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم بنے ہی لینے کے لیے، ہم دینے کے لیے بنے ہی نہیں ہیں، حالانکہ انفاق فی سبیل اللہ شرط وہ شرط ہے جو کہ امیر کے لیے بھی ہے، غریب کے لیے بھی ہے۔ زکوٰۃ جو فریضہ ہے نا، وہ البتہ ظاہر ہے جس پہ فرض ہوگا وہی ادا کرے گا، جس کی لمٹ ہی نہیں بنتی، جس پہ فرض ہی نہیں ہے وہ نہیں ادا کر سکتا، لیکن جو صدقہ ہے وہ تو سارے دیں گے، چاہے تنگ ہاتھ ہے چاہے یا آسودہ ہاتھ ہے۔ تو کتنی حدیث ہمیں پتہ چلتی ہیں جس میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم، حالات ان کے اتنے اچھے تو نہیں ہوتے تھے لیکن ان کے پاس دو کھجوریں ہیں، تو ایک کھجور اللہ کے راستے میں دے دیتے تھے اور دوسری کھجور کھا لیتے تھے۔ حضرت عائشہ کے پاس ایک خاتون نہیں آئی اور انہوں نے مانگا ہے کچھ کھانے کے لیے کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ان کے ساتھ دو بچے تھے، تو انہوں نے کچھ کھانے کے لیے مانگا ہے، تو حضرت عائشہ کے پاس کیا تھا؟ حضرت عائشہ کے پاس 3 کھجوریں تھی، وہ آپ نے ان خاتون کو دے دی۔ تو اس خاتون نے کیا کیا، ایک ایک کھجور اپنے دونوں بچوں کو دی، اور جو تیسری کھجور تھی نا وہ بھی آدھی آدھی کر کے دونوں کو ہی دی۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا تو بہت حیران ہوئی، ان کی اللہ نے ان کو اولاد نہیں دی تھی نا، تو جن کی بیسک جن جیسے آپ میں سے کچھ بچے ہیں ان کی اولاد نہیں ہے، آپ میں سے کچھ بڑے ہیں ان کے بچے ہیں، میرے بچے ہیں، تو جن کے بچے نہیں ہیں نا وہ سمجھتے ہیں کہ بچوں کا ہونا کیا ہوتا ہے، ان کے ظاہر ہے اپنے ماں باپ کو بھی دیکھ رہے ہوتے، سمجھتے ہیں، لیکن پھر بھی اپنی اولاد کا جب ہوتی ہے نا، تب ایک الگ ہی وہ قربانی کا جذبہ اور خدمت کا جذبہ اور محبت الگ ہی، مامتا ایک چیز ہی الگ ہے، ڈیفینیٹلی وہ ایکسپیرینس کرنے سے ایک اور بات ہوتی ہے، ایکسپیرینس کرنا، کوئی کتنا بھی سمجھتا ہو مدرہڈ کو یا پیرنٹنگ کو یا بچوں کے ساتھ جذبات کو، پھر بھی آپ جب تک ایکسپیرینس اس کے برابر نہیں سمجھ سکتے جس کا ایکسپیرینس ہے، تو مامتا ایک ٹوٹلی چیز ہی ڈفرینٹ ہے۔ تو اس کو دیکھا تو حضرت عائشہ بہت حیران ہوئی اس ایکٹ پہ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آئے ہیں تو حضرت عائشہ نے اس واقعے کا ذکر کیا کہ ایسے ایسے ہوا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس عورت نے اس ایک کھجور کے بدلے میں جنت خرید لی، کہ اس نے صدقے میں لی لیکن آگے اپنی ہی اولاد پہ خرچ کر دی۔ فیملی پہ خرچ کرنا بھی صدقہ ہی ہے نا، ہر نیکی صدقہ ہے، تو اور بہترین صدقہ وہ ہے کہ جو آپ اپنی فیملی کو دیتے ہیں، اور عورت پر تو فرض بھی نہیں ہے نا فیملی کو کھلانا پلانا، لیکن پھر بھی وہ کرے، مرد پہ تو فرض ہے نا، پھر بھی اس کے لیے بھی صدقہ ہے فیملی پہ خرچ کرنا، تو عورت کے لیے تو پھر اس سے بڑا صدقہ ہے۔ تو اس نے کیا کیا، جنت لے لی اپنے اس ایکٹ کے بدلے میں کہ اس کو بھی بھوک ہوگی، لیکن اس نے نہیں کھائی اور اپنے بچوں میں بانٹ دی۔ تو غریب امیر سب کے لیے یہ شرط ہے، متقی بس ہونا چاہیے، اور متقین ہمیشہ خرچ کرتے ہیں، ہاتھ تانگ ہے یا کھلا ہے، شیئرنگ کرتے ہیں۔ آج کل ہم شیئرنگ ہی نہیں سکھاتے اپنے بچوں کو، کہ نہیں اکیلے بیٹھ کے کھانا کھا لینا، خود سے کھانا کھانا، کسی کے ساتھ شیئر نہ کرنا، ایٹسٹرا ایٹسٹرا، تمہاری بھوک کیسے ختم ہوگی وغیرہ، ایسی ایسی چیزیں بھی چل رہی ہوتی ہیں مارکیٹ میں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ برکت ڈالنے والے اللہ تعالیٰ ہیں، برکت ہوتی ہے کھانے پینے میں، اور شیئرنگ سے بچے کتنا کچھ سیکھتے ہیں، تو بچوں کو بھی شروع سے عادت ہونی چاہیے۔ واقعہ یاد آ گیا ایک مجھے چھوٹا سا، ویسے ہی سنا دیتی ہوں، بچوں کا واقعہ یاد آ گیا۔ یہ میرے بچے ایک دفعہ، ابھی 12 سال کا ہو جائے گا نا حذیفہ، 11 سال کا، پچھلے سال کی بات نہیں، اس سے پچھلے سال کی بات ہے، 10 سال کا اور ہادی 12 سال کا تھا، تو مجھ سے کچھ مانگ رہے تھے، کسی چیز کی ضد کر رہے تھے، مجھے یاد نہیں ہے کیا چیز، تو ویسے ہی میں نے ان کو بولا کہ بیٹا مجھے نا کوئی ایسی بات پہلے بتاؤ جس سے میں خوش ہو جاؤں، تو جب ایسی بات بتاؤ گے نا جس سے میں خوش ہو جاؤں تو میں تمہیں یہ چیز دے دوں گی۔ ایویں میں نے کہہ دیا، دل میں میرے خیال آ گیا، کوئی ذہن میں میرے بھی کوئی خاص بات نہیں تھی اور ان کے بھی کوئی سچ ایسی بات نہیں تھی، چھوٹی موٹی کوئی چیز ضد کر رہے تھے، پتہ نہیں گیم کھیلنے پہ کہ کیا،
तो मैंने कहा मुझे कोई ऐसी बात बताओ जिस पे मैं खुश हो जाऊं ना, फिर मैं दे दूंगी तुम्हें। तो इजाजत दे दूंगी। तो मुझे बताते हैं कि जी मामा, एक दफा ना हम जब मस्जिद में गए थे ना नमाज पढ़ने, जुमे की मस्जिद में, जुमे की नमाज पढ़ने मस्जिद में गए थे ना, तो हम बाहर निकले ना, तो वहां पे एक शख्स था जिस जो कि सारे लोगों से कह रहा था कि मुझे पैसों की जरूरत है, मुझे प्लीज पैसे दे दें। तो हमारी पॉकेट में 10 रुपए थे, तो हमने वो निकाल के ना उनको दे दिए। तो और पता नहीं ये कब का वाक्य था जो मुझे वो उस वक्त सुना रहे थे, अचानक उनको याद हो गया कि माँ को ये सुनाते हैं तो हमारी माँ खुश हो जाएगी, खुश हो जाएगी। तो मुझे बड़ी वाकई इस बात पे खुशी हुई कि असल में तो नेकी, इंसान के नेक होने का तभी पता चलता है ना जब वो लोगों की एब्सेंस में नेकी कर रहा होता है, कि दिखावे के लिए नहीं कर रहा, माँ बाप को इम्प्रेस करने के लिए नहीं कर रहा, या माँ बाप के कहने पे नहीं कर रहा, मेरे पुश करने पे नहीं कर रहा। मैं नहीं उसे कह रही कि बेटा जाओ उसको पैसे दो, अक्सर माएं ऐसे कर रही होती है, हम लोग सिखा रहे होते हैं बच्चों को। तो वो सिखाया हुआ जब माँ बाप की एब्सेंस में इम्प्लीमेंट हो रहा होता है ना, तो डेफिनेटली उस चीज की खुशी अलग होती है। और मुझे बहुत खुशी हुई कि मेरे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है कि सीख रहे हैं, सीख रहे हैं और उसको प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। और उनको पता था कि इस मौके पे हमने प्रैक्टिकली, हमारे पास अगर 20 ही रुपए हैं, अब उन्होंने कोई 10,000 तो पॉकेट में रखे नहीं होंगे, 20 रुपए हैं तो 10 हम चलो उसको दे देते हैं। तो या पता नहीं 10 ही होंगे, वो 10 उन्होंने उसको दे दिए। इस तरह का कोई सीन था। तो ये सीन है, ये एग्जांपल मेरे ज़हन में आ गई। सो अल्लज़ीना युनफिकूना फिस्सर्राइ वज़्ज़र्राइ वल गैज़, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वल और जब्त कर जाने वाले, अलगैज़ा गुस्से को पी जाने वाले। तो मुत्तकीन लोग वो होते हैं जो गुस्से को पी जाते हैं। इसका हरगिज मतलब ये नहीं है कि इन्हें गुस्सा आता ही नहीं है, ठीक है, ये क्वालिटी हमने पहले नहीं पढ़ी, कहीं पे भी नहीं पढ़ी, सूरतुल बकरा में नहीं पढ़ी, और आगे भी हार्डली हम ये क्वालिटी कहीं पे पढ़ेंगे। ये बहुत कम कुरान मजीद में रिपीट होती है। तो यहाँ पर हमें स्पेसिफिकली पता चल रहा है कि गुस्से को पी जाने वाले लोग हैं। मतलब गुस्सा आता है, ऐसा नहीं है गुस्सा नहीं आता, गुस्सा कुछ ना कुछ इंसान को बुरा तो लगता है, इंसान बुराई देखता है। कोई आप मुसलसल आप लोगों को कह रहे हैं कि ये काम करो करो, वो नहीं करते। आप लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं, वो नहीं मोटिवेट होते। आप आपकी एक्सपेक्टेशन है, लोग तोड़ देते हैं, या ऐसी और बहुत सारी चीजें। तो गुस्सा आ जाता है, ठीक है, सही बात पर गुस्सा आना चाहिए, गलत बात पे वैसे गुस्सा नहीं आना चाहिए। जैसे बच्चों ने ग्लास तोड़ दिया, अब जी मुझे गुस्सा आया हुआ है, ग्लास की तोड़। तो ये इस तरह की बातों पे गुस्सा नहीं आना चाहिए। ये चीजें टूट जाने वाली होती हैं। चीजों से इतनी मोहब्बत नहीं होनी चाहिए। किसी की गाड़ी का मेरे बच्चे अभी तो छोटे हैं, गाड़ी चलाए और गाड़ी मार दिया, मैं गुस्से में, जी गाड़ी क्यों मारी है। तो गाड़ी सबसे लग जाती है, कोई बात नहीं, किसी तीसरे से भी आपकी गाड़ी लग गई। तो इस तरह की बातों पे अब ऐसा नहीं है कि उसका गुस्सा नहीं आएगा, एकदम से आएगा गुस्सा, लेकिन उसको कंट्रोल करना है। वो गुस्सा इतना नहीं होना चाहिए। अगर मोहब्बत नहीं है ना चीजों से, तो वो गुस्सा खुद ही से कंट्रोल हो जाएगा। लेकिन किसी जायज बात पर गुस्से की बात हो रही है, किसी जायज बात पर अगर गुस्सा आ भी जाता है, तो ये लोग क्वालिटी क्या है, मुत्तकीन की क्वालिटी क्या है, कि वो लोग क्या करते हैं, वो लोग उस गुस्से को पी जाते हैं, उस गुस्से का इजहार नहीं करते, और उस गुस्से को बेसिकली उस गुस्से पर रिस्पॉन्स नहीं देते, उस गुस्से पर एक्ट नहीं करते। ये बात है। एक ही सिनेरियो हो सकता है, उस सिनेरियो में मुझे भी गुस्सा आया है, और फर्ज करे एक और बंदा है उसको भी गुस्सा आया है, लेकिन दूसरा बंदा जो है वो चीखने चिल्लाने लग गया है, मारपीट करने लग गया है, या डांटे ही जा रहा है, घर सर पे उठा लिया है। ये सब भी होना चाहिए, गुस्सा सबको आता है, ठीक है, रिस्पॉन्स क्या है गुस्से में, ये हम लोग यहाँ पे डिफाइन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो गुस्सा जब आए तो उसको खामोशी से बर्दाश्त करने की कोशिश करें, और जब गुस्सा गुजर जाए तब आप कोई रिएक्शन दीजिए, रिएक्शन ना दीजिए, रिस्पॉन्स दीजिए, ठीक है, रद्द अमल दीजिए और बताइए कि ये ऐसे था, ये आपने गलत किया था, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। चाहे आप सख्त लहजे में बता दें, स्टर्न लहजे में बता दें, कोई मसला नहीं है, लेकिन गुस्से में खामोश हो जाए। अच्छा, ये काम बड़ा मुश्किल है, बहुत सारी खवातीन को भी गुस्सा ऐसा शूट करता है ना, कंट्रोल नहीं होता। मर्दों को तो माशाल्लाह तरबियत ही हमारी ऐसी हुई हुई है
کہ غصہ آتا ہے تو شوٹ ہی کرتا ہے اور ایکٹ کرتے ہیں غصے میں. تو ایسا کیوں ہے؟ ہم لوگ کیوں نہیں کنٹرول کر پاتے غصے میں؟ بیسکلی ہم نے بالکل بھی، ایک تو ہماری تربیت ایسی نہیں ہوئی ہوئی ہوتی، ہم نے دیکھا ایسا نہیں ہوتا. دوسرا ہم نے پریکٹس نہیں کی ہوئی ہوتی ایسی. یہ کوئی اب بہت سارے لوگ جو سوچ رہے ہوں گے کہ ہم سے تو غصہ کنٹرول نہیں ہوتا، غصہ آتا ہے تو پتہ ہی نہیں چلتا، کیا کریں آپ؟ تو ایسا نہیں ہے. اگر ہم نارمل حالت میں، ابھی میں نارمل حالت ہے نا میری، اگر میں نارمل حالت میں اپنے آپ کو سمجھاتی رہوں نا کہ سائمہ اس بات پہ اب تمہیں غصہ آیا نا، تم نے خاموش رہنا ہے، ریئیکٹ نہیں کرنا، خاموش رہنا ہے، ریئیکٹ نہیں کرنا. یہ اپنے آپ کو نا نارمل حالت میں بار بار سمجھائیں. جن کو خصوصاً جو غصے میں ریئیکٹ کر جاتے ہیں، پھر جیسے ہی غصہ آئے نا اس وقت اکثر باتیں ویسے بھول جاتی ہیں، لیکن اپنے آپ کو صرف یہ یاد کرائیں کہ تم نے کہا تھا کہ تم نہیں بولو گی، غصے میں نہیں بولو گی، غصے میں نہیں چیخو گی، بس چپ رہو، بس چپ رہو. یہ بس اپنے آپ کو یاد کرائیں، اس وقت اپنے آپ کو ریمائنڈر دیں. اس سے پہلے آپ نے نارمل حالت میں کافی اپنے نفس کی ٹریننگ کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اب پریکٹیکلی اسی وقت کچھ نہ کچھ آپ کو یاد آئے گا کہ ہاں میں نے میرا نفس ایسے ٹرین ہو رہا تھا، نہیں بولنا، نہیں بولنا، نہیں بولنا، ایسے یاد کرانے کی کوشش کریں اپنے آپ کو. اور پھر نہ بولیں، آہستہ آہستہ پھر عادت ہو جاتی ہے. انسان نہ بولے اور بعد میں بچوں سے کوئی غلطی ہوئی تھی یا کسی اور سے، بعد میں ان سے بات کر لیں. اور اگر کوئی خاموش ہے نا، کوئی ابھی بات نہیں کر رہا، کوئی کسی کو غصہ آیا تھا آپ سے، ابھی کوئی بات نہیں کر رہا، تو تھوڑا ٹائم دیں اس کو. خاموش ہے، تھوڑا ٹائم دیں اس کو، تھوڑی دیر گزرنے دیں، اس کے بعد وہ خود ہی بات کرنے لگ جائے گا. یا پھر تھوڑے عرصے کے بعد آپ بات کر لیں کہ جی وہ بات ہوئی تھی، چلے اب آپ مجھے معاف کر دیں، جانے دیں. معافی مانگنے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ اپنی غلطی کو ایکسپٹ کریں. معافی مانگنے کا سمپل سا یہ مطلب ہوتا ہے کہ آپ تعلقات کو بچانا چاہتے ہیں، آپ اپنے تعلقات کو خراب نہیں کرنا چاہتے ہیں. تو معافی مانگنے میں غلطی ہو غلطی نہ ہو یہ نہیں دیکھنا چاہیے، میری غلطی نہیں ہے میں کیوں معافی مانگوں، یہ نہیں دیکھنا چاہیے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ سامنے کون ہے، سامنے والا. تو ایسے لوگ ہیں جن سے آپ نے رشتہ بچانا ہی بچانا ہے، بس معافی مانگے، غصے کو کنٹرول کریں. سمجھ آ رہی؟ سوال قادمین الغیظ، جو متقین ہوتے ہیں غصے میں چیختے چلاتے نہیں ہیں، غصے میں رسپانس نہیں دیتے، غصے میں سر آسمان پہ نہیں اٹھا لیتے، چیزیں نہیں توڑتے، مار پیٹ نہیں کرتے، چیزیں نہیں پھینکتے، ڈانٹ ڈپٹ نہیں چلتی، معاف کر دیتے ہیں. والقاظمین الغیظ والعافین عن الناس، اور معاف کرنے والے ہیں لوگوں کو. ٹھیک ہے؟ تو غصہ آیا ہے، غصے کو قابو میں کر رہے ہیں اور لوگوں کو معاف کر رہے ہیں. اب اس کو اس کانٹیکسٹ میں، غزوہ احد کے کانٹیکسٹ میں سوچئے ان آیات کو. ایک سیکنڈ. غزوہ احد میں کیا ہو رہا تھا؟ مال کے پیچھے ایک دم سے چلے گئے، کچھ مال کی محبت. اب ان جرنل ہم لے رہے ہیں، اسپیسیفکلی میں نے آپ کو باتیں ساری سمجھا دی ہیں. ان جرنل ابھی ہم اسٹیٹمنٹس کے اوپر صرف دیکھتے جاتے ہیں کہ فار ایگزامپل مال کی محبت تھی جس کی وجہ سے کچھ نہ کچھ لیول پہ مال کی محبت تھی، بشری تقاضا جس کی وجہ سے وہ لوگ فوراً گئے ہیں مال غنیمت کلیکٹ کرنے کے لیے، اور ویٹ نہیں کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں پریفرنس تمہاری تو خرچ کرنا ہونی چاہیے، پریفرنس ہماری مال کی محبت میں مال جمع کرنا، مال جمع کر کر کے رکھنا، خود امیر ہونا، یا مال کسی چیز میں یوز کرنا ہے اس کے لیے جمع کرنا، یہ پریفرنس نہیں ہونی چاہیے. خرچ کرنے پہ دھیان دو، ایٹیچیوڈ چینج کرو اپنا، خرچ کرنے سے محبت رکھو. چاہے تمہارا ہاتھ کھلا ہے چاہے تنگ ہے، ہر طریقے سے خرچ کرو. ٹھیک ہے؟ مال جمع کرنے کے بجائے دوسری الٹی چیز سیکھو، خرچ کرنا سیکھو، مال کو نکالنا سیکھو. ٹھیک ہے؟ یہ سبق یہاں پر دیا جا رہا ہے. دوسرا، جب صحابہ سے غلطی ہو گئی تو ڈیفینیٹلی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ اتنا اچھا نہیں لگا، باقی کمانڈرز کو بھی غصہ آیا ہوگا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو الفاظ میں نے آپ کو بتائے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ڈیفینیٹلی غصے کی حالت میں ہی کہے تھے، بہت زیادہ غصہ نہیں، لیکن یعنی نارمل برا ہی محسوس ہو رہا تھا تو کہا تھا نا کہ ایسے لوگوں کی کیسے بچت ہو سکتی ہے جو اپنے نبی کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں. اور ڈیفینیٹلی صحابہ نے بھی جب ایک غلطی کی ہے تو اپنی ٹیم پہ غصہ تو آتا ہے. اور باقی جو کمانڈرز وغیرہ تھے ان میں سے بھی بہت ساروں کو غصہ آیا ہوگا کہ ان لوگوں نے اس طرح ہماری بات نہیں مانی، انہوں نے ایسے کیوں کیا. تو وہاں اس پہ بھی حکم دیا جا رہا ہے کہ اب غصے کو، برے حالات ہو گئے ہیں نا، ایک غلطی ہو گئی، ایک غلط ڈیسیجن لے لیا لوگوں نے، اور ایک غلط سٹیپ اٹھا لیا جس کی وجہ سے نقصان بھی اتنا ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے پریشان تھے شہداء پر، اور
حضرت حمزہ کی شہادت پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ روئے تھے حضرت حمزہ کی شہادت پر، اور بعد میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لائف کے اینڈ تک وحشی نے جب سٹوری سنائی تھی 9 ہجری میں اور 8 ہجری کے اینڈ میں اور 9 ہجری میں سٹارٹنگ میں، حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے آ کر جب سٹوری سنائی ہے کہ ایسے میں نے حضرت حمزہ کو شہید کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تب بھی رو رہے تھے۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صرف ایک بات بولی تھی کہ تم بس میرے سامنے مت آنا، ٹھیک ہے؟ تم میرے سامنے آؤ گے تو میری طبیعت دوبارہ خراب ہوگی، میرے سامنے بس مت آنا۔ تو حضرت وحشی جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے کبھی گزر ہونے لگتا تو اپنا چہرہ ڈھانپ لیتے تھے، کیونکہ تکلیف تھی نا، دیکھتے ہی فوراً تکلیف یاد آ، اتنی تکلیف تھی سوچیں ذرا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 11 ہجری کے سٹارٹ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا نا، تو اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری کام کیے تھے نا، ان میں سے ایک کام تھا احد کے جو شہداء تھے ان کے جہاں پہ دفن ان کو کیا گیا تھا احد کے میدان کے پاس، وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو وزٹ کیا تھا اور وزٹ کر کے ان کے لیے دعا مانگی تھی، یعنی آخری لمحے تک آپ کو وہ لوگ یاد تھے، یہ سارے شہداء یاد تھے، اتنی محبت تھی۔ تو ان کی اس طرح اچانک ڈیتھ پہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف اور دکھ نہیں ہوا ہوگا؟ تھوڑا غصہ نہیں آیا ہوگا کہ ان لوگوں نے میری بات مان لیتے، یا فوراً کیوں مال جمع کرنے چلے گئے، ایٹسٹرا ایٹسٹرا، ذہن میں آتی ہیں چیزیں۔ تو یہ کانٹیکسٹ میں بھی دیکھیے کہ کانٹیکسٹ میں بھی وہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ ٹھیک ہے حالات اب بہت خراب، لیکن غصے کو کنٹرول میں رکھیں، سب اب غصے کو کنٹرول میں رکھیں، اور ان جرنل ہم ان آیات کو اپنے اوپر بھی اپلائی کریں گے، اور پھر معاف کر دیں لوگوں کو، معاف کر دیں، کوئی بات نہیں، غلطی ہو گئی ہے، غزوہ احد میں ان سے غلطی ہو گئی، انہیں معاف کر دیں۔ اور حضرت عثمان اور بہت سارے صحابہ میں نے جیسے بتایا تھا کچھ میدان چھوڑ کے بھاگ بھی گئے تھے، واپس مدینہ پہنچ گئے تھے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، ان کا ذکر ابھی آگے آنا ہے، انہی آیات میں ابھی آگے ذکر آئے گا، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا۔ خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے انہی آیات میں آگے کہ میں نے ان کو معاف کر دیا جو چلے گئے تھے۔ تو حالات ایسے ہو گئے تھے نا کہ جنگ میں ایک دم سے جب گڑبڑ ہو گئی ہے تو سمجھ نہیں آئی کہ کون کیا کرے، تو کچھ لوگ بھاگ گئے، کچھ لوگ پہاڑ پہ چڑھ گئے، کچھ لوگ لڑنے لگے، بہت یعنی اس طرح ڈفرینٹ چیزیں پھر ہوئی ہیں، ایک دم سے جو جو ڈیسیجن جو شخص لے سکا نا، بس ایک دم سے اس نے وہ ڈیسیجن لیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا۔ اب یہ یاد رکھیے گا کہ جنگ کا میدان کو چھوڑ کے جانا یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ گناہ کبیرہ جو کی جو ڈیفینیشن ہمیں حدیث سے ملتی ہے نا، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جنگ کے میدان کو چھوڑ کے جانا گناہ کبیرہ ہے، لیکن ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، ٹھیک ہے؟ اور یہ جنگ کے میدان کو چھوڑ کے جانے کی نا کچھ کنڈیشنز بھی ہوتی ہیں، ہر وقت چھوڑ کے جانا گناہ کبیرہ نہیں ہے، لیکن نارمل حالات میں چھوڑ کر چلے جانا، جنگ ہو رہی ہے سارے لڑ رہے ہیں اور کوئی چھوڑ کے چلا جائے، تو ان جنرل بات کر رہی ہوں، یہاں پر اسپیسیفکلی اللہ تعالیٰ نے ان سب کو معاف کر دیا۔ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ کو پتہ ہے نا شہید کیا گیا تھا، ان کو جو خوارج تھے، مسلمان تھے حالانکہ وہ سارے مسلمان تھے، انہوں نے اپنے ہی مسلمانوں نے ہی قتل کر دیا تھا نا، حضرت عثمان کا گھیراؤ کیا ہے مدینہ میں اور شہید کر دیا، تو انہوں نے جو الزامات لگائے تھے نا ان الزامات میں اسی طرح کے الزامات تھے کہ آپ نے بدر میں شرکت ہی نہیں کی، تو بدر میں واقعی حضرت عثمان نے شرکت نہیں کی تھی، کیونکہ آپ کی جو وائف تھی وہ بیمار تھی، آپ کو پتہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹی تھی ام کلثوم اور رقیہ، رقیہ جو تھی وہ بیمار تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بدر کے میدان سے واپس آئے ہیں تو پہلی خبر آپ کو کیا ملی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹی ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اتنی زیادہ بیمار تھی، تو حضرت عثمان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اجازت نہیں دی ہوگی، البتہ وہ نہیں تھے بدر میں، سمپل سی بات، تو وہ اپنی بیوی کی وجہ سے نہیں جا سکے، لیکن بدریون میں پھر بھی ان کا نام لکھا جاتا ہے، کیونکہ وہ ولنگ تو تھے نا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا اور وہ نہیں گئے۔ اور اسی طرح عہد پہ وہ لوگ انہوں نے دوسرا الزام انہوں نے یہ لگایا تھا کہ عہد سے اجی آپ بھاگ گئے تھے، ٹھیک ہے؟ یہ الزامات میں سے الزامات کی لسٹ میں یہ باتیں تھی ساری، تو اس کا بھی حالانکہ حضرت ابن عمر نے بھی ان لوگوں کو بتایا کہ بھائی اس وقت حالت ایسی ہوئی تھی لیکن اللہ نے معاف کر دیا، ایون حضرت عثمان کی یہ سٹیٹمنٹ ملتی ہے کہ جب اللہ نے مجھے معاف کر دیا تو تم کون ہوتے ہو مجھے یہ پوچھنے والے، ٹھیک ہے؟ پھر اور بھی ان کے الزامات تھے کہ جی بیعت رضوان میں تم نہیں تھے، صلح حدیبیہ میں جو بیعت رضوان ہوئی تھی نا اس میں تم نہیں تھے، تو اس میں حضرت عثمان نے بتایا کہ بھائی وہ ہوئی ہی میری وجہ سے تھی، مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مکہ بھیجا تھا کہ جا کے ان کے سرداروں سے بات کرو،
ग़ज़वा हुदैबिया का जिक्र आएगा ना, सूरतुल फतह में जिक्र आएगा, तब इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे आगे जाके 28 पारे में, 27 पारे में। तो हजरत उस्मान ने बोला कि भाई मेरी वजह से तो हुई थी, मैं तो अंदर गया हुआ था मक्का में, मेरी सेफ्टी के लिए ही तो बैत रिजवान हुई थी कि अगर उस्मान को उन्होंने कत्ल कर दिया, शहीद कर दिया, तो हम अब बैत ले कि हम सब लड़ेंगे उसकी खातिर और उसको बचाएंगे और बदला लेंगे हम सब। तो मेरी वजह से तो हुई थी, इसलिए मैं नहीं था भाई उधर। तो इस तरह के बहुत सारे इल्जामात उन्होंने लगाए थे, उनमें से एक ये भी था। तो ये चीजें हमें पता होनी चाहिए। और हजरत उस्मान के बारे में वो हदीस आपको पता है ना, जब हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला ने जब ये सब मक्का से मदीना हिजरत की थी, तो पानी नहीं होता था पीने के लिए। पानी यहूदियों का कुआं होता था, जिससे पानी खरीद के पीना पड़ता था, इतनी तंगी थी पानी की। और मुसलमान मदीना से आए थे ना, सॉरी मक्का से आए थे, मक्का में जमजम का पानी फ्री में मिलता था, फ्री में हर वक्त वाफिर मकदार में पानी मौजूद है, पी रहे हैं। अब मदीना जाके वाफिर मकदार में पानी है ही नहीं, कुएं का पानी पीना है, और वो भी जीव है एक, उसका कुआं है भाई, उससे खरीद के पीना पड़ रहा है। तो उस पर फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो भी इसको खरीद सकता है वो खरीद ले। तो हजरत उस्मान ने, वो कितना महंगा होगा कुआं सोचे, वो इतना महंगा कुआं वो खरीदा था हजरत उस्मान ने, और मुसलमानों के लिए फ्री में वक्फ वक्फ कर दिया था। तो आप वसल्लम ने क्या फरमाया था? आप वसल्लम ने उस वक्त फरमाया था कि अब उस्मान जो मर्जी करे, ये माफ है। मतलब ये कि अब इसकी गलतियां माफ है, इतना बड़ा इसने काम किया है। तो फिर भी ये जिन लोगों ने उनको शहीद करना था, उन्होंने इतनी सारी बातें सोची। फिर वापस आते हैं, ये आयत हम कंप्लीट कर लें, फिर हम क्लास को खत्म करते हैं। वलाफीना नास, लोगों को माफ करने वाले लोग हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मोहसिनीन, और अल्लाह मोहब्बत करता है मोहसिनीन से। तो यही लोग हैं जो कि मुत्तकीन है, तो मोहसिन भी यही है। मोहसिन कौन होता है? बेहतरीन लेवल पे काम करने वाला, बेहतरीन तरीके से काम करने वाला। जैसे नमाज तो पढ़ रहे हैं, नमाज का पढ़ना वो सिंपल इस्लाम है, आप नमाज पढ़ रहे हैं, फिर नमाज आप दिल से पढ़ रहे हैं, आपका दिल हाजिर है, तो वो आपका ईमान है। फिर नमाज आप ऐसे पढ़ते हैं जैसे अल्लाह आपको देख रहा है, आप पे कैमरा फिक्स है, तो वो क्या है? वो एहसान के लेवल की नमाज है। ठीक है, एहसान क्या है कि कोई आपको अगर थप्पड़ मारता है, आप उसको आगे से थप्पड़ मारते हैं, तो ये अदला बदला ले लिया। ठीक है, आप अच्छे मुसलमान हैं, आपका ईमान है, लेकिन अगर अगले ने आपको थप्पड़ मारा और आपने उसको माफ कर दिया, तो ये एहसान है। ठीक है, एहसान क्या होता है? नेकी के बदले में ना बढ़ के नेकी करना, बेहतरीन दर्जे की नेकी कर जाना, ये एहसान होता है। तो यही लोग हैं जो कि मुत्तकीन, फिर ये मोहसिनीन है, एहसान नेकी करने वाले हैं। और आखिरी वाकया मैं आपको सुना के, इस आयत से जो रेलेवेंट है, वो वाकया सुना के बात खत्म करते हैं। एक ताबई का हमें वाकया मिलता है, जिनका नाम मुझे अब जहन में नहीं है। तो उनकी जो लौंडी थी एक, उससे ना एकदम से कोई चीज गिर जाती है उनके सामने, पानी पता नहीं वो दे रही होती है, गिर जाता है, या ऐसे कुछ एकदम से होता है ना सामने, तो उनको बड़ा गुस्सा आता है एकदम से। तो वो जो लौंडी होती है ना, वो ये आयत पढ़ती है फौरन, वल काजिमीन अल गैज़ा, गुस्से को काबू में रखते हैं। तो वो फौरन ना, जो ताबई थे, वो फौरन अपने गुस्से को, ये ताबईन का वाकया है, ज़ाहिर है सच्चा वाला वाकया है बिल्कुल, बस मेरे जहन से नेम्स वगैरह निकल गए हैं। तो वो फौरन अपने गुस्से को कंट्रोल में कर लेते हैं, उन्हें बहुत गुस्सा आता है, लेकिन फौरन कंट्रोल में कर लेते हैं। तो फिर वो खातून, वो लौंडी जो थी, वो पढ़ती है वलाफीना अनिन नास, के लोगों को माफ करने वाले भी हैं वो लोग, मुत्तकीन। तो वो फौरन उसको कहते हैं कि ठीक है, मैंने तुम्हें माफ किया। फिर आगे वो पढ़ती हैं वल्लाहु युहिब्बुल मोहसिनीन, कि अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। तो वो कहते हैं कि ठीक है भाई, मैंने तुम्हें फ्री कर दिया, मैंने तुम्हें आजाद कर दिया, जाओ। तो आजादी बहुत बड़ी चीज थी, बहुत बड़ी नेमत थी। तो ये इस हदीस से रिलेटेड ना ये वाकया भी हमें मिलता है। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगी आज इस वाकये के में के जो नाम वगैरह हैं, डिटेल्स वगैरह, वो ढूंढने की कोशिश करूं। कॉमनली नोन वाकया मिल जाएगा इंशाल्लाह। चले, अगली आज फिर इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। और कंटिन्यू हो रही हैं अभी, मुत्तकीन की जो सिफात है ना, कंटिन्यू हो रही हैं। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।